Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह वाक़ के तमाम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, कुरान अज़ीम में अनबिया अलैहिमुस्सलाम के तज़किरों में सबसे पहला तज़किरा अबुल बशर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का बयान किया गया है। अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से पैदा किया और उनका खमीर तैयार होने से कब्ल ही उसने फरिश्तों को ये इत्तला दी कि अनकरीब वो मिट्टी से एक मखलूक पैदा करने वाला है जो बशर कहलाएगी और ज़मीन में हमारी खिलाफत का शर्फ हासिल करेगी। फरिश्तों ने कहा, क्या ऐसी हस्ती को खलीफा बनाया जा रहा है जो ज़मीन में खराबी फैलाएगी और खून रेजी करेगी, हालांकि हम तेरी हम्दो सना करते हुए तेरी पाकी व कुद्दूसी का इकरार करते हैं कि तेरी मशीयत बुराई से पाक और तेरा काम नुकसान से मुंज़ा है। अल्लाह ताला ने कहा, मेरी नज़र जिस हकीकत पर है तुम्हें इसकी खबर नहीं। आदम अलैहिस्सलाम का खमीर मिट्टी से गूंधा गया और ऐसी मिट्टी से गूंधा गया जो नित नई तब्दीली कबूल कर लेने वाली थी। जब ये मिट्टी पुख्ता ठीकरी की तरह आवाज देने और खनखनाने लगी तो अल्लाह ताला ने इस जसदे खाकी में रूह फूंकी और वो एक गोश्त पोस्त हड्डी पट्टे का जिंदा इंसान बन गया और इरादा, शऊर, हिस, अकल और वजदानी जज्बात और कैफियत का हामिल नजर आने लगा। फिर जब ऐसा हुआ कि मशीयत इलाही ने जो कुछ चाहा था ज़हूर में आ गया और आदम अलैहिस्सलाम ने तालीम इलाही से तमाम चीज़ों के नाम मालूम कर लिए तो फरिश्तों के सामने वो तमाम हक़ाइक़ पेश कर दिए और फरमाया, अगर तुम अपने शुबह में दुरुस्ती पर हो तो बतलाओ इन हक़ाइक़ के नाम क्या हैं। फरिश्तों ने अर्ज़ किया, खुदाया, सारी पाकियां और बड़ाइयां तेरे ही लिए है। हम तो इतना ही जानते हैं जितना तूने हमें सिखला दिया है। हुक्म इलाही हुआ, ए आदम अलैहिस्सलाम, तुम अब फरिश्तों को इन हक़ाइक़ के नाम बता दो। जब आदम अलैहिस्सलाम ने बतला दिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि आसमान और ज़मीन के तमाम गैब मुझ पर रोशन है और जो कुछ तुम जाहिर करते हो वो भी मेरे इल्म में है और जो कुछ तुम छिपाते हो वो भी मुझसे मुख्फी नहीं। जब फरिश्तों को हुक्म हुआ कि तुम इसके सामने सरबसजूद हो जाओ, फौरन तमाम फरिश्तों ने तामील इरशाद की, मगर इब्लीस शैतान ने गुरूर तमकनत के साथ साफ इनकार कर दिया। अल्लाह ताला अगरचे आलिमुल गैब और दिलों के भेदों से वाकिफ है और माजी, हाल और इस्तक़बाल से सब इसके लिए इकसां है, मगर इसने इम्तिहान और आजमाइश के लिए इब्लीस शैतान से सवाल किया, किस बात ने तुझे झुकने से रोका जबकि मैंने हुक्म दिया था। इब्लीस ने जवाब दिया, इस बात ने कि मैं आदम से बेहतर हूँ। तूने मुझे आग से पैदा किया, इसे मिट्टी से। शैतान का मकसद ये था कि मैं आदम से अफजल हूँ, इसलिए कि तूने मुझको आग से बनाया है और आग बुलंदी व रिफ़अत चाहती है और आदम मखलूक खाकी है। भला खाक को आग से क्या निस्बत। ए खुदा, फिर ये तेरा हुक्म कि नारी खाकी को सजदा करे क्या इंसाफ पर मुबनी है। मैं हर हालत में आदम से बेहतर हूँ, लिहाजा वो मुझे सजदा करे, ना कि मैं इसको के सामने सरबसजूद हूँ। मगर बख्त शैतान अपने गुरूर और तकब्बुर में ये भूल गया कि जब तू और आदम दोनों खुदा की मखलूक हो तो मखलूक की हकीकत खालिक से बेहतर खुद वो मखलूक भी नहीं जान सकती। वो अपनी तमकनत और घमंड में ये समझने से खासिर रहा कि मर्तबे की बुलंदी व पस्ती इस मादे की बिना पर नहीं है जिससे किसी मखलूक का खमीर तैयार किया गया है, बल्कि इसकी इन सिफात पर है जो खालिक कायनात ने इसके अंदर वदियत की है। बहरहाल शैतान का जवाब चूंकि गुरूर और तकब्बुर की जहालत पर मुबनी था, इसलिए अल्लाह ताला ने इस पर वाज़ह कर दिया कि जहालत से पैदा शुदा
غرور و تکبر نے تجھ کو اس قدر اندھا کر دیا ہے کہ تو اپنے خالق کے حقوق اور احترام خالقیت سے بھی منکر ہو گیا۔ اس لیے مجھ کو ظالم قرار دیا اور یہ نہ سمجھا کہ تیری جہالت نے تجھ کو حقیقت کے سمجھنے سے درماندہ و عاجز بنا دیا ہے۔ پس تو اب اس سرکشی کی وجہ سے ابدی ہلاکت کا مستحق ہے اور یہی تیرے عمل کی قدرتی پاداش ہے۔ ابلیس نے جب دیکھا کہ خالق کائنات کے حکم کی خلاف ورزی، تکبر و رعونت اور خدائے تعالیٰ پر ظلم کا الزام نے ہمیشہ کے لیے مجھ کو رب العالمین کی آغوش رحمت سے مردود اور جنت سے محروم کر دیا، تو توبہ اور ندامت کی جگہ اللہ تعالیٰ سے یہ استدعا کی کہ تا قیام قیامت مجھ کو مہلت عطا کر اور اس طویل مدت کے لیے میری زندگی کی رسی کو دراز کر دے۔ حکمت الہی کا تقاضا بھی یہی تھا، لہٰذا اس کی درخواست منظور کر لی گئی۔ یہ سن کر اب اس نے پھر ایک مرتبہ اپنی شیطانیت کا مظاہرہ کیا، کہنے لگا جب تو نے مجھ کو راندہ درگاہ کر ہی دیا تو جس آدم کی بدولت مجھے یہ رسوائی نصیب ہوئی، میں بھی آدم کی اولاد کی راہ ماروں گا اور ان کے پس و پیش ارد گرد اور چہار جانب سے ہو کر ان کو گمراہ کروں گا اور ان کی اکثریت کو تیرا ناشکر گزار بنا چھوڑوں گا۔ البتہ تیرے مخلص بندے میرے افواہ کے تیر سے گھائل نہ ہو سکیں گے اور ہر طرح سے محفوظ رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم کو اس کی کیا پرواہ، ہماری فطرت کا قانون مکافات عمل و پاداش عمل اٹل قانون ہے، پس جو جیسا کرے گا ویسا بھرے گا۔ جو بنی آدم مجھ سے روگردانی کر کے تیری پیروی کرے گا وہ تیرے ساتھ ہی عذاب الہی کا سزاوار ہوگا۔ جا اپنی ذلت و رسوائی اور شومئی قسمت کے ساتھ یہاں سے دور ہو اور اپنی اور اپنے پیرووں کی ابدی لعنت کا منتظر رہو۔ حضرت آدم ایک عرصے تک تنہا زندگی بسر کرتے رہے، مگر اپنی زندگی اور راحت و سکون میں خلا محسوس کرتے تھے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا کیا اور حضرت آدم علیہ السلام انہیں اپنا ہمدم و رفیق پا کر بے حد مسرور ہوئے اور اطمینان قلب محسوس کیا۔ اللہ پاک نے ارشاد فرمایا، اے آدم تو اور تیری بیوی دونوں جنت میں رہو سہو اور جس جگہ سے جو چیز پسند آئے شوق سے کھاؤ، مگر دیکھو وہ جو ایک درخت ہے تو اس درخت کے قریب بھی نہ جانا، اگر گئے تو یاد رکھو تم زیادتی کرنے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ لیکن پھر ایسا ہوا کہ شیطان نے ان دونوں کے دلوں میں وسوسہ ڈالا۔ اس نے کہا تمہارے پروردگار نے اس درخت سے جو تمہیں روکا ہے تو صرف اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو تم فرشتہ بن جاؤ یا دائمی زندگی تمہیں حاصل ہو جائے۔ اس نے قسمیں کھا کھا کر یقین دلایا کہ میں تم دونوں کو خیر خواہی سے نیک بات سمجھانے والا ہوں۔ غرض یہ کہ شیطان اس طرح کی باتیں سنا سنا کر بالآخر انہیں فریب میں لے آیا۔ پھر جو ہی ایسا ہوا کہ انہوں نے درخت کا پھل چکھا، ان کے ستر ان پر کھل گئے تو باغ کے پتوں سے ڈھانکنے لگے۔ اس وقت ان کے پروردگار نے پکارا، کیا میں نے تمہیں اس درخت سے نہیں روک دیا تھا؟ اور کیا میں نے نہیں کہہ دیا تھا کہ شیطان تمہارا کھلا دشمن ہے؟ انہوں نے عرض کیا، پروردگار ہم نے اپنے ہاتھوں اپنا نقصان کیا، اگر تو نے ہمارا قصور نہ بخشا اور ہم پر رحم نہ فرمایا تو ہمارے لیے بربادی کے سوا کچھ نہیں۔ فرمایا یہاں سے نکل جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اب تمہارے لیے زمین میں ٹھکانہ ہے اور یہ کہ ایک خاص وقت تک وہاں سر و سامان زندگی سے فائدہ اٹھاؤ گے، اور فرمایا تم اسی میں جیو گے اسی میں مرو گے، پھر اس سے مرنے کے بعد نکالے جاؤ گے۔ اب تم پر ایک دوسری زندگی کی راہ کھلے گی، پھر اگر میری طرف سے تمہارے پاس یعنی تمہاری نسل کے پاس کوئی پیام ہدایت آیا تو اس بارے میں
मेरा कानून याद रखो, जो कोई मेरी हिदायत पर चलेगा वो ना तो राह से बेहरा होगा ना दुख में पड़ेगा। बारगाहे इलाही में गुस्ताखी या बगावत बड़ी से बड़ी नेकी और भलाई को भी तबाह कर देती है और अपनी जिल्लत व खसरान का बायस बन जाती है। इब्लीस का वाक़या इबरतनाक वाक़या है और इसकी हजारों साल की इबादत गुजारी का जो हशर बारगाहे इलाही में गुस्ताखी और बगावत की वजह से हुआ वो बिलाशुबा सरमाए 100,000 इबरत है। खताकार होने के बावजूद अगर इंसान का दिल नदामत व तौबा की तरफ माइल हो तो इसके लिए बाब रहमत बंद नहीं है। अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद न हो, बेशक अल्लाह ताला सब गुनाहों को बख्श देने वाला रहम फरमाने वाला है। अल्लाह पाक आपका हमारा हम सब का हामी और नासिर हो, आमीन।